वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मालिक कायनात दा करोड़ा करम और एहसान, जिसने हम जैसे गुनाहगारों को अल्लाह पाक ने ये इज़्ज़त अता फरमाई कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ग़ुलाम बनाया है। आका अलैहिस्सलाम की प्यारी उम्मत, हम यहाँ इसलिए आए हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीन की खातिर। कहते हैं जी पहले भी लोग आते थे, अब आप नए चेहरे लेके आए हैं। तो अर्ज़ ये है कि पहले जो आते थे वो आपको सुलह और गटर लाइन की और आपकी बरादरी माहौल की बात करते थे। हम जो कर रहे हैं, ना आपको गली की बात करने हैं, ना सुलह की बात करने हैं, ना हम आपको कोई ऐसी वैसी झूठे वादे करने के लिए हैं। बात है सीधी सी, हमारे MPA, हमारे MNA जिनको हमने तहरीक लब्बैक की टिकट दी है, उनसे हलफ लिया गया है इस बात का, जब भी अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फरमाए, इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाएगा। जब भी ये लोग जाएंगे, जो 75 साल से काम नहीं हो रहा वो काम होगा। जी वो कौन सा काम नहीं हो रहा? पाकिस्तान जब से बना है, आपको पता है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियाँ हो रही हैं। कोई आपका हुक्मरान, ये जो आज आ रहे हैं ना 5 साल 7 साल बाद आते हैं इलेक्शन के माहौल से हिसाब लेने के लिए, ओ जी वोट लेने के लिए आ जाते हैं, तो आप इनसे पूछें जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खाके बनाए गए तुम कहाँ थे? कुरान पाक को सूडान के अंदर आग लगाई गई, तुम कहाँ थे? तुमने किया है कुछ? हमारी आवाम जब भूखी मार रही थी कोरोना के अंदर, कोई आया हमारा सरदार? कोई आया बडेरा? ये इधर भी शुगर मिला, इधर भी शुगर मिला, इधर भी शुगर मिला, कोई आया हमारे पास पूछने के लिए कि भाई तुम्हारा हालात कैसा गुजर रहा है? सिलाब सदगान का इतना माहौल बना हुआ है, कोई गया उधर? किसी ने कहा है कभी तुम्हारी हालात क्या है? आ रहे हेलीकॉप्टर पे जा रहे हो तुम लोग, आगे पीछे तुम्हारी गाड़ियां लगी हुई हैं, कोई पूछने वाला है तुमसे? सारा मुल्क लूट के खा गए हो 75 साल में। आप मुझे बताएं, आप लोग जिम्मेदार हो, मैं अल्हम्दुलिल्लाह जिम्मेदार का बेटा हूँ, मेरा बाप जिम्मेदार है, हम बाप दादा से मोली तीर नहीं है, मेरा बाप जिम्मेदार है, मेरा दादा भी जिम्मेदार था। आप बताएं ईमानदारी से, आप कोई चीज़ भी लेते हैं, आप उसका टैक्स नहीं देते? नहीं देते टैक्स? देते हैं। आप सवारी लेते हैं, टैक्स देते हैं। आप ट्रैक्टर ले उसका टैक्स देते हैं, डीजल लेते हैं उसका टैक्स देते हैं, पेट्रोल का टैक्स देते हैं। कौन सी चीज़ है जो जिस चीज़ का तुम टैक्स ना देते हो? हर चीज़ का तुम टैक्स देते हो। फिर हम किस चीज़ के भिखारी बने भाई? बताओ हमें, हम भिखारी हैं? हम हर चीज़ का टैक्स देते हैं, बाद में चीज़ खरीदते हैं, फिर गैर मुल्कों में जाके भीख मांगते हो तुम, और यहाँ पे आके कहते हैं जी पाकिस्तानी अवाम जो है ना बड़ी मकरूज हो गई है। हम क्या मकरूज हुए बताओ हमें? 75 साल में आपकी गुरदासपुर बस्ती के अंदर या इर्द गिर्द किसी कोई एक बंदा उठ के खड़ा हो जाए, मखदूम से मोहब्बत करने वाला, फलानी पार्टी से मोहब्बत करने वाला, एक बंदा उठ के खड़ा हो जाए। हमारे इलाके के अंदर बेवा औरत रहती है, मखदूम साहब आए हैं, कहते हैं जी चौधरी साहब, जाम साहब, रैस साहब, तुम्हारे इलाके में कौन है जो बेवा है, उसका अखराजात हम उठाने के लिए तैयार हैं। अपनी ईमानदारी से को बताया है नहीं। इस्लाम ये कहता है तुम आओ इलेक्शनों में वोट ले और चले जाओ, ये नहीं कहता इस्लाम। ये कहता है कि तुम इनके हर चीज के हकदार हो। जब तुम किसी को वोट देते हो तो तुम हाथ मिलाते हो कि जो तू कर रहा है इसका जिम्मेदार मैं भी हूँ। अगर तू जाके अच्छा काम करेगा, तेरे अच्छे काम के साथ मैं भी शामिल हूँ। अगर जाके ऊपर करप्शन करेगा, माल लूटेगा, खजाने लूटेगा और बाहर दफा हो जाएगा, तो इसके शामिल मैं भी हूँ। तो आप शामिल नहीं होते? लॉलीपॉप दिया जाता है जी, फलाना आएगा तरक्की आएगी मुल्क को, फलाना आ रहा है मुल्क को तरक्की आएगी। मैंने कहा किसी के आने से तरक्की नहीं आएगी। अगर आती तो 75 साल गुजर चुके हैं, पाकिस्तान को तरक्की आ जाती। एक ही बात है जिससे तरक्की हो सकती है, वो निज़ाम मुस्तफ़ा है। क्या है? निज़ाम मुस्तफ़ा। इंशाअल्लाह जब निज़ाम मुस्तफ़ा आएगा, ये आपकी गलियां भी बन जाएंगी, ये आपकी रोडें भी बन जाएगी, ये आपके लाइनें भी बन जाएगी, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पहली बात, इस्लामी मुल्क है, इस्लामी मुल्क है हमारा। आपकी मस्जिद है, मस्जिद का बिल देते हो या माफ है? देते हैं आप? माशाल्लाह, पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, दीन वाले, दीन से मोहब्बत करने वाले बैठे हैं। मस्जिद का बिल जो है ना, शायद आपको ना पता हो, जो लोग बिल देते हैं उनसे पूछ लेना कि टीवी का टैक्स कितना देते हो। मास्टर साहब, टीवी का टैक्स आता है 200 रुपये आप टीवी का टैक्स देते हो, और सिनेमा घर का बिल माफ। क्यों भाई? जब उन्होंने ठेका लिया था ना, उन्होंने कहा था कि 1 साल का बिल जो है ना माफ करना पड़ेगा। डूब के मर जाओ हमारे हुक्मरानों। तुम्हें अल्लाह पाक ने इसलिए हुक्मरानी दी थी कि मस्जिद में तुम टीवी का टैक्स देते हो। कितने कारी साहब तुम्हारा टीवी चलाता है? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम मुल्क के पाकिस्तान में रहते हो, पाकिस्तान में हुक्मरानी करते हो, और तुम्हें इतनी गैरत नहीं है, मस्जिद में भी तुम टीवी के बिल लगाते हो। यार
اور ہم کہتے ہیں جی پاکستان جمہوریہ پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ہم اسلام کے ماننے والے ہیں، ہمارے جو اوپر ہیں وہ حکمران بھی اسلامی بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں بھائی، اسلامی حکمران نہیں ہے، یہ آپ کو ماننا پڑے گا. اسلامی حکمران نہیں ہے. اسلامی حکمران وہ ہیں جو حضور علیہ السلام کے غلام ہم لے کر آ رہے ہیں انشاءاللہ. اور میں آپ کے سامنے دعا کرتا ہوں، اگر کوئی غیرت مند بندہ بیٹھا ہوا ہے تو جو بھی لے کر ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ کسی پارٹی کا یہاں پہ نہ آئے. آپ پی پی والوں کو بلائیں، نون والوں کو بلائیں، تیر والوں کو بلائیں، پھول والوں کو بلائیں، کیمرے والوں کو بلائیں، ہر کسی کو بلائیں. جو الفاظ میں کہہ رہا ہوں وہ کہے، پھر اس کو آپ نے ووٹ دینا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں، ہمارے ایم پی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ملک سلطان محمود میر صاحب، میں دعا کرتا ہوں یا اللہ یہ بندہ اگر دین پہ چلتا رہے، یہ بندہ اگر دین کی محبت رکھتا ہے، پاکستان کی محبت رکھتا ہے، عوام کی محبت رکھتا ہے، تو اللہ پاک اسے کامیابی عطا فرمائے. بولو آمین. یہ بندہ اگر دین سے وفاداری دل میں رکھتا ہے، دین کی وفاداری، عوام کی وفاداری، پاکستان کی وفاداری، تو اللہ پاک اسے کامیابی عطا فرمائے. اور جو اس کو ووٹ دے اس کو بھی اللہ پاک کامیاب فرمائے. اور میری بات کان کھول کے سن لو، ہمارے ایم پی، ہمارے ایم این اے، اللہ نہ کرے ان کے دل میں اگر غلط بات ہے پاکستان کی یا اسلام کی یا عوام کی، اللہ پاک انہیں ذلیل کر کے رکھ دے. بلاؤ میں نے ایم پی جو یہ دعا کرے. میں کر رہا ہوں، میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ ملک سلطان میر صاحب ہیں. اللہ کرے یہ حضور کے دین کے مشن کے لیے مخلص ہیں، یہ عوام کے لیے مخلص ہیں، ہمارے لیے مخلص ہیں. اگر یہ پاکستان کے لیے مخلص ہیں تو اللہ پاک ان کو کامیابی عطا فرمائے. اگر یہ مخلص نہیں ہے، نہ اسلام سے مخلص، نہ پاکستان سے مخلص، نہ عوام سے مخلص، اللہ پاک ان کو ذلیل کر دے گا. جاؤ، یہ دعا ہے بزرگوں کی دعا سے اللہ پاک قبول فرمائے گا. تو صاحب ہمارا یہی جو بات ہے یہی کرنے آئے تھے کہ 75 سال سے ہم نے کہہ دیا، یہ لولی پاپ دیا جاتا تھی ہمیں. میں اب سریکی ہوں نا، ہمارے پاس لوگ آتے تھے جی الحمدللہ سا سریکیے سے ہیں تے وون جنا مخدوم صاحب کو دیونا ہے، اساں سریکیے سے تے وون نہ فلانے کو دیونا ہے. پنجابیوں کے پاس آ جاتے ہو، تسی پنجابی ہو، وون جنا فلانے نو دینا ہے. ایک مرد مجاہد آیا، کون آیا؟ مرد مجاہد. اس نے کہا نا یہ قوم میں بکھرے ہوئے لوگ نہیں ہیں، یہ حضور کے غلام ہیں، یہ حضور کے غلام ہیں. جب بندہ کلمہ پڑھ لیتا ہے تو پھر قوم برادری نہیں رہتی، وہ مسلمان بھائی بن جاتا ہے. کیا بن جاتا ہے؟ بھائی بن جاتا ہے. ملک کا بیڑا غرق ہو کے ہمیں لگایا ہوا ہے جی فلانا ہے، فلانا ہے، فلانا آیا، فلانا آیا، فلانا آیا. نہیں بھائی، آپ کون آیا؟ رسول اللہ کا دین آیا. کون آیا؟ رسول اللہ کا. کون آیا؟ رسول اللہ کا دین آیا. اب سفید داڑھی والے بھی، جوان بھی، بچے بھی، سب ایک ہی نعرہ لگائیں، رسول اللہ کا دین. انشاءاللہ ہم نے مہر کرین پہ لگانی ہے، کرین پہ مہر لگانی ہے. میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ہماری قاری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، شبیر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جتنے بھی دوست بیٹھے ہوئے ہیں، ہم نے 1 روپیہ بھی ان کو فنڈ نہیں دیا کہ عوام کو اکٹھا کرو. دیا ہم نے آپ کو؟ کسی کو دیا ہے؟ میں ہوں ان کے ساتھ، میرے لیے 1 روپیہ بھی حرام کہ مجھے انہوں نے دیا ہو، یا ہم نے ان کو فنڈ کیا ہو، یا ہماری پارٹی نے ان کو فنڈ کیا ہو کہ جاؤ لوگوں کو خریدو، لوگوں کے ووٹ خریدو اور یہ وہ کرو. نہیں دیا ہم نے. ہمارا ایک ہی مقصد ہے، جو چلنا چاہتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے چلے. جب اپنی جیب سے پیسہ لگائے گا، عوام کی اسے تکلیف کا پتہ چلے گا. جب وہ آ کے بینکوں سے کیش اٹھائے گا، قرضے اٹھائے گا، ماحول بنائے گا، جب وہ فنڈ لے گا عوام میں تقسیم کرے گا، جب ہمارے اوپر آئے گا تو پھر وہ خزانے سے لوٹے گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وفاداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک دین والوں کو غلبہ عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ.